MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज यौम मजदूर मनाया गया। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मजदूरों की कुर्बानी और उनके हकूक़ को उजागर करने के लिए आलमी यौम मजदूर मनाया गया। इस सिलसिले में तमाम बड़े शहरों में रैलियों का एहतमाम किया गया। यौम मजदूर पर सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने अपने पैगाम में कहा कि यौम मई पर मजदूरों को खराज तहसीन पेश करता हूँ। माशी खुशहाली में अपना हिस्सा डालने के बावजूद मेहनत कशों को मुतादिद मसाइल का सामना है। मजदूरों को मुआशी तरक्की में हिस्सेदार बनाना बुनियादी चैलेंज है। वज़ीर-ए-आज़म का ट्वीट। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने ट्वीट में शहबाज शरीफ का कहना था कि आज जबकि हम मेहनत कशों के आलमी दिन पर उन्हें खराज तहसीन पेश कर रहे हैं, हकीकत यह है कि आलमी मंडियों में उतार चढ़ाव ने मेहनत कश तबके की मुआशी मुश्किलात में शदीद इजाफा किया है। अजनास की कीमतों में इजाफे की वजह से वो मुआशी तौर पर शदीद दबाव में है। सहूलतकार इमरान खान को दोबारा इक़्तिदार में लाना चाहते हैं। जावेद लतीफ़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। जावेद लतीफ़ का कहना था कि एक शख्स को आज तक बेनकाब नहीं होने दिया जा रहा। इमरान खान बार बार इकरार जुर्म कर रहे हैं। हर एक के मफादात एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। बताया जाए असल हकीकत है क्या। मौजूदा हुकूमत सिर्फ मुकद्दमात खत्म करवाने के लिए आई है। मुसर्रत जमशेद चीमा की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मुसर्रत जमशेद चीमा का कहना था कि पाकिस्तान में सबके हकूक हैं सिवाय मजदूर के। मजदूर ऐसा बदकिस्मत तबका है जिसको उसकी उजरत नहीं मिलती। इमरान खान के दौर में सबसे ज्यादा मजदूर तबके को फायदा हुआ। पीटीआई दौर में किसानों को 2600 अरब रुपए का फायदा हुआ। 10 दिन पहले या बाद इलेक्शन हर सूरत होकर रहेंगे। शेख रशीद का ट्वीट। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने ट्वीट में शेख रशीद अहमद का कहना था कि मुज़ाकरात बहाना है और ये इलेक्शन करवाना है। इसका फैसला 10 मई तक हो जाएगा। अदलिया, आइन और कानून हर सूरत में जीतेगा। इलेक्शन हर सूरत होकर रहेंगे। 10 दिन पहले या 10 दिन बाद होंगे। बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में तूफानी बारिशों से निज़ाम ज़िंदगी मफलूज। बलोचिस्तान के ज़िला हरनाई, लोरालाई, सलेमान रेंज के अलावा चमन, किला अब्दुल्ला, पेशीन, किला सैफुल्ला, नौश की ज़ियारत, केश, गवादर, लसबीला, मकराम, जवियर में बारिश हुई। महकमा मौसमियात के मुताबिक कोयटा में 7, लसबीला और सिबी में 6, गवादर 2, जवानी 1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी मजदूरों के आलमी दिन के तौर पर मनाया जा रहा है। यौम मजदूर की तारीख 19वीं सदी के अवाखिर से शुरू हुई, जब दुनिया भर के मजदूरों ने बेहतर काम के हालात, ज़्यादा उजरत और मज़ीद हकूक़ का मुतालबा करना शुरू किया। यौम मई मनाने का मकसद ये है कि मजदूरों की ज़िंदगियों को बेहतर बनाया जाए और उनकी कुर्बानियों को तस्लीम करने का भी दिन है। यौम मई के हवाले से हमारे नुमाइंदा मुस्तफ़ा बट रेलवे स्टेशन जहलम पर मौजूद हैं और उनके साथ रेलवे स्टेशन पर काम करने वाले एक बुज़ुर्ग मौजूद हैं जो सन 1971 से पाकिस्तान के मुख्तलिफ रेलवे स्टेशनों पर कुली का काम कर चुके हैं। इतना अरसा गुजरने के बाद उनके हालात कैसे हैं, ये उनकी ज़ुबानी। जी बिल्कुल, मैं मौजूद हूँ रेलवे स्टेशन झेलम पे। तो आज यौम मई मनाया जा रहा है। पूरी दुनिया में ये दिन मज़दूरों के हवाले से मनाया जाता है। तो यहाँ पे मेरे साथ कुछ कुली मौजूद हैं। आइए उनसे जानते हैं इस हवाले से वो क्या कहते हैं, कब से वो काम कर रहे हैं, तो गवर्नमेंट ने इनको रिलीफ दिया या नहीं दिया। जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मिर्ज़ा गुलाम मुर्तज़ा है जनाब। मैं सन 71 ਤੋਂ ਕੁਲੀਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ। फैसलाबाद किया 35-40 साल मैनू हो गए इस मसले च पिया। तो ये तक सानू गौरमेंट कोई लीज नहीं दे रही। असी अपनी रोज़ी कमा के मुसाफिरों को मजदूरी लैके तो अपना गुजर बसर कर रहे हैं। गौरमेंट वालों सानू कोई चीज़ नहीं मिल रही। मुसाफिर रहमो करम तो कुछ दे देंगे, असी अपना गुजारा कर रहे हैं।
برائے مہربانی ہوں 70 سال عمر ہے سانوں کچھ نہ کچھ بڑھاپا الاؤنس ہی مل جائے تو ساڈے واسطے بھی بہتری ہے. شکریہ آپ کا. جی بالکل، آپ نے ایک شہری کی آواز سنی کہ 70 سال سے یہ اس شعبے سے منسلک ہیں، مزدوری کر رہے ہیں، جبکہ انہی کے نام پہ 1 مئی مزدوروں کا دن منایا جاتا ہے. تو گورنمنٹ آف پاکستان نے ابھی تک مزدوروں کے حوالے سے کوئی بھی ایسی پالیسی نہیں بنائی کہ ان جیسے بزرگ جو ہیں ان کو آخری عمر کے حصے میں کچھ نہ کچھ ریلیف دیا جائے. جی پورے ملک کی طرح پنڈ دادن خان میں بھی 1 مئی مزدور ڈے منایا جا رہا ہے. کہنے کو تو مزدور ڈے ہے، لیکن مزدور آج بھی کام کرنے پر مجبور ہے. مزدور کو پتہ ہی نہیں کہ آج 1 مئی کو مزدور ڈے منایا جا رہا ہے. مزید اپنے نمائندے الفت بلوچ کی رپورٹ میں دیکھتے ہیں. 1 مئی کہنے کو تو مزدور اور محنت کشوں کا عالمی دن ہے. پورے ملک کی طرح پنڈ دادن خان میں بھی یوم مزدور ڈے منایا جا رہا ہے. یوم مزدور کے نام پر سرکاری اداروں میں چھٹی ہوتی ہے، لیکن مزدور آج کے دن بھی مزدوری کر رہے ہیں. محنت کشوں اور مزدوروں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ 1 مئی کیا ہوتا ہے، مزدور ڈے کیوں منایا جاتا ہے. اب مزدوروں کو جائز معاوضہ بھی نہیں مل رہا، ان کو کسی قسم کی کوئی سہولیات نہیں دی جا رہی ہیں گورنمنٹ کی طرف سے. مزید عوام سے جانتے ہیں عوام مزدوروں کے بارے میں اور 1 مئی مزدور ڈے کے بارے میں کیا کہتی ہے. روپیہ اتنی قدر نہیں رکھتا عالمی دنیا کے مقابلے میں. ان کے جو ممالک کے مزدور ہیں ان کے لیے کوئی عالمی طور کے اوپر کچھ اس طرح کا میکانزم بنایا جائے تاکہ جو مزدور ہے اس کو اپنی یومیہ اجرت کے علاوہ اپنا دلی تسکین ہو، سکون ہو کہ مہنگائی ہے لیکن اس کو گورنمنٹ بھی کوئی صلہ دے گی، لیکن اس طرح کا کوئی ہے نہیں ہے. میری اپیل ہے پوری دنیا سے کہ منصفوں سے، عالمی حقوق کی تنظیموں سے کہ خدا را پاکستان اور اس طرح کے بے شمار جو ممالک ہیں جو غریب ہیں، جو غربت کی چکی میں پس رہے ہیں مزدور، ان کی فلاح و بہبود کے لیے کچھ ایسا کام کر جائیں تاکہ رہتی دنیا تک یہ ایک مثال بنے. جیسا کہ آپ نے سنا، عوام کا کہنا ہے کہ مزدوروں کو سہولیات دی جائیں. نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں مزدوروں کو لیے علیحدہ سے ایسا قانون بنایا جائے جو مزدوروں کو مزدوری کے علاوہ اور بھی سہولت میسر ہو تاکہ وہ اپنے اس مہنگائی کے دور میں بھی گھر کا چولہا جلا سکیں اور آسانی سے زندگی بسر کر سکیں. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ الفت بلوچ، MM5 نیوز، پنڈ دادن خان. تیار ہوتے ہی کسانوں نے گندم کاٹنے کے لیے تیاریاں شروع کر دی. دور جدید کے ہوتے ہوئے آج بھی کمالیہ میں کسان ہاتھوں کی مدد سے درانتی کے ساتھ روایتی طریقے سے گندم کاٹتے ہیں، جس سے درانتی کی مانگ بھی بڑھ گئی ہے. مزید تفصیلات فرحان انصاری کی اس رپورٹ میں. کمالیہ میں گندم پک کر کٹائی کے مراحل کے لیے تیار ہے. گندم کی سنہری رنگت کھیتوں میں ہر سو اپنے رنگ جمائے ہوئے ہیں. کسانوں کے ذریعہ آمدنی کے واحد فصل گندم ہے. کسانوں نے فصل کی کٹائی کے لیے تیاریاں شروع کر دی ہیں. مشینری کے جدید دور کے باوجود کمالیہ کے کسان روایتی طریقے اپناتے ہوئے ہاتھوں کی مدد سے درانتی کے ساتھ گندم کی کٹائی کرتے ہیں. کسانوں کا کہنا ہے کہ کسی نے کٹائی کا نہیں دینا، آپ کجنا ہے بھویں لاپ بن جاسی، دانے لاپی بن جاسی. ਕਣਕ ਅਸੀਂ ਵੱਢਣੀ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ, ਹੁਣ ਰੈਪਰ ਨੇ ਵੀ ਚੱਲਣਾ ਇਹਦੇ 'ਚ, ਨਾ ਚੱਲਣਾ ਹਾਰਵੈਸਟਰ. ਰੈਪਰ ਚਲਾਈਏ ਕਣਕ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਵੱਢਾਂਗੇ, ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਵੀ ਕਣਕ ਜਿਹੜੀ ਸਹੀ ਵੱਢੀ ਜਾਂਦੀ. کہنا ہے درانتی کی مدد سے گندم کی کٹائی کرنے سے فصل خراب نہیں ہوتی اور کم خرچ ہوتا ہے. گندم کی کٹائی میں خواتین بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیتی ہیں. اس سلسلے میں درانتی تیار کرنے والے کے پاس بھی رش بڑھ جاتا ہے. کاریگر کا کہنا ہے گندم کی کٹائی سیزن میں غریب خاندان ذمہ داروں کی فصل کٹائی کر کے سال بھر کے لیے غلہ جمع کرتے ہیں. کسانوں کا کہنا ہے گندم کی فصل ہاتھوں سے کاٹنے سے فصل میں برکت اور نقصان ہونے کا اندیشہ نہیں ہوتا. کٹائی کی سیزن میں یہ فصل غریبوں اور کسانوں کے لیے بہترین آمدنی کا واحد ذریعہ مانی جاتی ہے. آزاد کشمیر کے علاقے سیری کنڈھار کا ماسٹر طاہر جلاد بن گیا. اپنے رشتہ دار کو اس کے گھر گھس کر مارا. اسی حوالے سے مظلوم عورت نے MM5 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کیا کہا، مزید جانتے ہیں ہمارے ہیڈ آف نیوز آپریشن محمد مرتضیٰ مغل سے. جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں آزاد کشمیر کے علاقہ سیری کھنڈہار میں، جہاں پہ ہمارے ساتھ ایک بہن موجود ہے جس کے ساتھ رمضان میں ایک واقعہ پیش آیا جو کہ سوشل میڈیا پہ وائرل ہوا. اسی حوالے سے ہمارے ساتھ وہ بہن موجود ہے. ہم اس سے جانتے ہیں کہ یہ اصل حقائق کیا ہیں اور یہ واقعہ کس طرح پیش آیا. میں اپنے گھر میں تھی، اپنا کام کر رہی تھی، بالکل اکیلی تھی بچوں کے ساتھ، اپنوں کے ساتھ. تو یہ جو درندہ ہے نا، یہ پیچھے سے اس طرح
बताया कि मुझे इसके पाँव की भी आवाज़ नहीं आई है। अगर मुझे इसके पाँव की भी आवाज़ आती ना तो मैं अंदर छुप जाती। तो इस दरिंदे ने आकर मेरे बालू से इस तरह पकड़ा है ना कि मैं आपको कैसे बताऊं। और बालू से पकड़ कर ना तो ये जो मुझे साइड पे लेकर गया है तो वहाँ इसके घर के सारे बंदे वहाँ मौजूद थे, तो उनके पास बेलचे थे, डंडे थे, सब चीज़ें। बालू से पकड़ कर मुझे ऐसे घसीटा है ना जिस तरह ना शेर बकरी को उठा के लेकर जाता है। तो इसने मेरे साथ इतना तशद्दुद किया, इतना जुल्म किया है। तो जब मेरी बच्चियों ने शोर डाला है तो मेरी सास आई हैं, तो जब वो मेरे पास आई है ना तो उनको भी उन्होंने मारना शुरू कर दिया, क्योंकि वो बुजुर्ग थी तो उनको भी इन्होंने मारा है। और इन्होंने इतना तशद्दुद किया अपनी तरफ से, इन्होंने बिल्कुल मुझे जान से मारने की कोशिश की है। और ये जो मास्टर ताहिर है तो इसने मेरी गर्दन पर पाँव रखा है और आज भी वो पाँव मेरी गर्दन पर मौजूद है, शूज़ के नंबर मेरी गर्दन पर मौजूद हैं। तो अगर फिर भी मुझे इंसाफ ना मिला है और अभी भी ये कह रहा है कि तुम जो है ना कि राज़ीनामा कर लो और हम तुम्हारा मोबाइल वापस कर लेंगे, अगर राज़ीनामा ना किया तो मैं तुम्हारी बेटियों को भी मार दूंगा और तुम्हें भी मार दूंगा। अगर मुझे इंसाफ ना मिला तो मैं अपनी तीनों बेटियों को लेकर ना तो प्रावा चौक में आ करना तो मैं इनको आग लगा दूंगी और ख़ुद को भी आग लगा के ख़त्म कर दूंगी। और फिर इस चीज़ के ज़िम्मेदार तुम सब लोग होंगे, जिनको मैं ये अपील करती हूँ बार बार। कैमरामैन मोहम्मद शफीक के साथ हेड ऑफ ऑपरेशन न्यूज़ मोहम्मद मुर्तज़ा मुग़ल, आज़ाद कश्मीर। बलोची सज्जी अपने जायके के बायस पूरे मुल्क में मशहूर है। ईद के दिनों और पिकनिक के दौरान भी बलोची सज्जी और बलोची कॉक के बना महफिल को अधूरा समझा जाता है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। बलूचिस्तान के लोग अपने मेहमान नवाजी में मशहूर हैं। डेरा बुगटी में ईद के मौके पर बलोची सज्जी बनाया जाता है। बलोची सज्जी लकड़ी की आग के सेक पर बनाया जाता है। बलोची सज्जी अपने खुशबू से खाने वालों को अपना दीवाना करता है। बलोची सज्जी की तैयार होने में 2 से 3 घंटे लगते हैं, जो कि बलोची सज्जी अपने जायके और लज्जत की वजह से न सिर्फ बलोचिस्तान में मशहूर है बल्कि पूरे पाकिस्तान में बलोची सज्जी को पसंद किया जाता है। बलोची सज्जी खाने के लिए बलूचिस्तान के लोग अपने सिंध और पंजाब के दोस्तों को दावत पे बुलाते हैं और बाहर के लोग बलोची सज्जी खाकर इसके जायके से बहुत लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। और बलोची सज्जी के साथ साथ बलोची काक भी बना लिया जाता है, जो कि बलोची काक भी अपनी मिसाल आप हैं। कैमरा टीम के साथ शाह अली बुगटी, MM5 न्यूज़, डेरा बुगटी। सऊदी अरब में मारूफ समाजी और दीनी शख्सियत अरशद तबस्सुम की जानिब से पाक यूनाइटेड मीडिया फोरम के एजाज़ में पुरतकल्लुफ़ ईद मिलन पार्टी का एहतमाम मकामी होटल में किया गया, जिसमें फोरम के अहदेदारों और कम्युनिटी अकाबरीन ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए तकरीब के मेज़बान अरशद तबस्सुम ने कहा कि सऊदी अरब में मुकीम पाकिस्तानी कम्युनिटी की इस तरह की तकरीबात से ईद में अपनों की कमी काफ़ी हद तक कम हो जाती है। हम सबको चाहिए कि अपने मज़हब पर कायम रहते हुए अपने कल्चर और सकाफ़त को उजागर करके वतन अज़ीज़ का नाम रोशन करें। फोरम के मरकज़ी चेयरमैन आबिद शमून चांद ने खिताब करते हुए कहा, ईद मिलन के मौके पर दोस्तों अजीज़ों को इकट्ठा होना और खुशियों के यादगार लम्हात को इज्तिमाई तौर पर गुजारने से भाईचारा, अखुवत और अपनाइयत का जज्बा परवान चढ़ता है। तकरीब से जाहिद शरीफ, राजा नवीदुर रहमान, मलिक इरफान अली, अंसर हमीद, सरवर इनकलाबी, मोहम्मद जमील ने भी खिताब करते हुए ईद की मुबारकबाद देते हुए खुशी और मोहब्बतों का इजहार किया। पाक यूनाइटेड मीडिया फोरम की टीम के एजाज़ में और रियाज के मुख्तलिफ अकाबरीन के एजाज़ में ईद मिलन पार्टी का अहतमाम किया गया, जिसमें पाक यूनाइटेड मीडिया फोरम की पाक ओवरसीज़ कम्यूनिटी के लिए रज़ाकाराना बिला इम्तियाज़ बिला तफरीक खदमात को खराज तहसीन पेश किया गया कि जो सऊदी अरब की सकाफ़त और तमीर व तरक्की की पूरी दुनिया भर में ख़बरों को नशर करते हैं और हाईलाइट करते हैं। और साथ में हम MM5 न्यूज़ चैनल की बेहतरीन कवरेज और मीडिया रिपोर्टिंग को भी हम खराज तहसीन पेश करते हैं। शाहकोट में होनहार और मेहनती तलबा में निजी कॉलेज की तरफ से प्री FA FSC स्कॉलरशिप मुकाबला का इनेकाद किया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा MM5 न्यूज़ अरशद तूर की इस रिपोर्ट। शाहकोट होनहार और मेहनती तलबा में निजी कॉलेज की तरफ से प्री FA FSC स्कॉलरशिप मुकाबलों का इनेकाद किया गया। मुकाबलों में पोजीशन लेने वाले पहले 20 बच्चों को तारीफी असनाद और शील्ड के साथ कैश प्राइस भी दिए गए। इस मौका पर फर्स्ट पोजीशन हासिल करने वाले तालिब इल्म का कहना था कि मुझे इस बात की खुशी है कि कॉमर्स साइंस ऑफ कॉलेज का टेस्ट मुनक़्क़द किया था। मैंने टेस्ट दिया है, इसमें मैंने अव्वल पोजीशन आई है। उन्होंने मुझे 2 साल मुफ्त तालीम का वादा किया है। अस्सलाम वालेकुम,
میں نے ادھر شاہکوٹ کالج آف کامرس میں ٹیسٹ دیا تھا، تو مجھے بہت خوشی ہے کہ میرا سیکنڈ پرائز آیا اور میں بہت خوش ہوں، اور میں ان کے مینجمنٹ کے لیے بہت شکر گزار ہوں، اور میں اتنا افورڈ نہیں تھی کر سکتی کہ میں اپنی پڑھائی آگے کنٹینیو کر سکتی، تو انہوں نے مجھے پرائز دیا ہے اور میں ان کی بہت شکر گزار ہوں، اور میں اب خوش ہوں کہ میں اس پرائز سے اپنی جو ایجوکیشن ہے وہ آگے کنٹینیو کر سکتی ہوں۔ بچوں کی تعلیمی صلاحیتوں کو جانچنے اور نکھارنے کے لیے ایسے مقابلوں کا انعقاد نہایت ضروری ہے۔ کالج آنر کا کہنا تھا کہ ہمارے کالج شاہکوٹ کالج آف کامرس اینڈ سائنسز کی یہ خصوصیت ہے کہ یہ کالج جو ہے وہ عرصہ 21 سال سے ہزاروں اور لاکھوں بچوں کو پروڈیوس کر چکا ہے، جو مختلف اداروں میں جو ہے وہ ہماری نمائندگی کر رہے ہیں اور ملک و قوم کو جو ہے وہ ان کی خدمت کر رہے ہیں۔ کالج کی طرف سے ایسے اقدامات سے ہونہار طلباء کو تعلیم کے مواقع مل سکتے ہیں جو مالی مجبوریوں کی وجہ سے تعلیم سے محروم رہ جاتے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد ارشد طور، MM5 نیوز، شاہکوٹ۔ مزدوروں سے اظہار یکجہتی کا عالمی دن، لیکن مزدوروں کے گھروں پر فاقے ہیں۔ مزدور طبقہ شدید مہنگائی میں بری طرح متاثر، نوبت فاقوں تک جا پہنچی۔ اسی حوالے سے مری سے جانتے ہیں اپنے نمائندہ وطن خان سے، جو اس وقت نیو مری کے مقام پر موجود ہیں، کہ مزدور کیسے مناتے ہیں اس دن کو۔ جی، اس وقت میں موجود ہوں مری کے علاقے نیو مری میں۔ یہاں پہ یوم مزدور کے دن کے حوالے سے یوم مزدور دن تو منایا جاتا ہے، لیکن یہ مزدور جو ابھی جن کے ساتھ میں کھڑا ہوں، ان کا دن آج اظہار یکجہتی ہے۔ ہم ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے یہاں ہیں۔ ان لوگوں سے ہم ابھی پوچھتے ہیں کہ یہ آج کے دن کے حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں۔ یہ ہمارے خان صاحب ہیں جو دیر سے جو ہے نا مری میں آئے ہیں اپنے غریب بچوں کی خاطر۔ ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ کیا کہنا چاہتے ہیں آج دن کے حوالے سے۔ جی بس دا مزدوری کوو او څه دغه نشته لکه خاص مزدوری هم نه او پیسې هم نه میلاویږي او ګراني ده دا چې د دیاړي وګنو نیمه چې کم ده نو ته ځان ته نشي بچت کولی، ګراني ده هغه لکه نو ته به بچوله څه ویسې۔ جی، یہ کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی اس حد تک بڑھ گئی ہے اور ہماری دیہڑی جو ہے نا نہ ہونے کے برابر ہے، تو حکومت سے اپیل ہے کہ وہ جو ہے نا ہمارے لیے جتنی بھی سہولیات پیدا کر سکتے ہیں وہ کریں۔ جی، یہ 1 مئی جو لیبر ڈے بنایا جاتا ہے، اس سے یہ ہے کہ مزدور کو اس کی مزدوری دی جائے جو حکومت کی طرف سے طے کی گئی ہے نا، 32,000 یا جو بھی ماہانہ تنخواہ جو مقرر کی گئی ہے، یہ مزدور کو ملنی چاہیے۔ سارے مزدور جڑے اس سے اتنی مہنگائی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، مزدور کے کر سنے ایسا نہ تھا جڑے نے کر رہے نے بڑے لوگ جڑے اپنی دن منا رہے ہیں، ٹھیک ہے، مزدور نا دا منا رہے ہیں، لیکن اس کا مقصد کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو مہنگائی اتنی ہے کہ بندے سوچ تو باہر آ۔ جی، آج یہ جو یوم مزدور ڈے منایا جا رہا ہے، اس کا ہم تو نہیں چھٹی کر سکتے، اس پہ ہماری مجبوریاں اس طرح کی ہیں، مہنگائی اتنی زیادہ ہے کہ ہمارے معاملات نہیں چل سکتے چھٹی کرنے سے۔ گورنمنٹ تو چھٹی کرتی ہے، اپنے وہ لوگ انجوائے کرتے ہیں، ہمارے نام پہ جتنا بھی ہوتا ہے وہ لوگ اپنے معاملات کرتے ہیں، تقریبات کرتے ہیں، لیکن اس کا غریب آدمی کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ یہ جو آج مزدوروں کا دن منایا جا رہا ہے، اس میں ہم کیسے چھٹی کریں؟ ہم تو کام کر رہے ہیں، غریب لوگ ہیں، ہماری دیہڑیاں ضائع کر کے ہم 2 مہینے پیچھے چلے جائیں گے تو کیا کر سکتے ہیں؟ ہم بچوں کا پیٹ بھی پالنا ہے، تو حکومت سے ہماری اپیل ہے کہ ہم مزدوروں کے لیے کچھ کیا جائے، تو بہت پریشانی کی حالت میں ہم لوگ۔ مزدوروں کے عالمی دن کے موقع پر مزدور اپنے بچوں کی بھوک مٹانے کے لیے ہر روز روزگار کی تلاش میں رہتے ہیں، جبکہ پوری دنیا 1 مئی کو عام چھٹی ہوتی ہے۔ مہنگائی کے اس دور میں مزدوروں کو سب سے زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ 1 مئی مزدوروں کے عالمی دن پر دادو کے مزدوروں نے اپنی کہانی MM5 نیوز کو کچھ اس طرح سے بتائی ہے، آئیے آپ کو سناتے ہیں۔ وہ مزدور پہ دباتا ہے، 600 روپے لو، 500 روپے لو، 500 میں گزارا نہیں ہوتا ہے مزدوروں کا، صحیح ہے۔ ہم جو کہتے ہیں بھائی 800 دو ہم کو دیہڑی، تو ہم چلتے ہیں سارا دن کتے کی طرح، ہم کو بھگاتے ہیں مزدور کو، پھر بھی 800 تنخواہ نہیں دیتے ہیں ہم کو، پھر بھی بولتے ہیں 600 لے لو، 500 لے لو۔ 500 میں کیسے گزارا ہوگا؟ ایسی مہنگی ہوگی ہے، مزدور آدمی کیا ہو گئے؟ متے وٹھی کون تھا ون، ہکڑو ڈی میں لگے تھی 10 ڈی بیروزگار بیٹھا ہوں، ہر شے مہنگی لگی پیا، مزدوری اساں لا مرا 600 500 700 روپیہ مہربانی کر کے 700 روپیہ کر مزدوری اساں آگے 50 روپیہ کرایہ ہے، ٹھیک ہے نا، 50 روپیہ کرایہ ہے ہمارا سندھی نگر، 100 روپیہ کرایہ ہے، ادھر ہم آتے سبو سے کھڑے ہیں، مزدوری نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ مزدور جو لینے آتا ہے نا وہ کہتا ہے بھائی آپ کی 600 روپے مزدوری، دیہڑی ہے 600 روپے، بھائی 600 روپے کیا ہوتا ہے؟
600 रुपये में क्या मिलता है? सॼो ॾींहुं तो माण्हू मज़ूर लोरी 10 रुपए शाम जो तेल नथो मिले, हिन मज़ूर बीठा आहिनि, हिन खां पुछी इहा ॻाल्हि सही आहे या ग़लति आहे? सॼो ॾींहुं लोरियूं था, को हक़ आहे असांजो? भांडा भरे रखिया अथनि पंहिंजा, कंहिंखे अटो ॾिनो अथनि 5 किलो, कंहिं ग़रीब खे अटो ॾिनो, अटो मिलियो अथव? दुनिया भर की तरह सऊदी अरब में भी शिकागो में मजदूरों की शानदार जिद्दोजहद और कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश करने के लिए आज 1 मई यौम मजदूर मनाया गया, जिसमें मजदूरों को कहना था कि हम दयार गैर में मेहनत से कमाई हुई हक हलाल की रोज़ी से ज़हनी तौर पर मुतमईन और खुश हैं। आज 1 मई है, यौम मजदूर का दिन है। हम सऊदी अरब में काम करते हैं, लेकिन जहाँ भी आप लोग काम करते हैं, मजदूरी करते हैं, हलाल की रिज़्क़ कमाओ और अपने बच्चों के लिए जो लोग हलाल की रिज़्क़ कमाते हैं, इसमें बरकत है। आप लोग जिधर भी काम करते हैं, अपनी खुशी और हलाल की रिज़्क़ की काम करो। आज 1 मई और 1 मई भी पूरी दुनिया में मज़दूर डे बनाते हैं और इस टाइम पे हम मौजूद है सऊदी अरब में। हम मजदूरी कर रहे हैं, अपने फैमिली के लिए हक हलाल रोज़ी कमा रहे हैं और यही हमारा कामयाबी है, इससे हम खुश हो सकते हैं। हमारे सारे दोस्तों से भी ये मशवरा है कि भाई हक हलाल रोज़ी कमाओ और अपनी फैमिली का ज़रूर पूरा करो। सर मैं मजदूर डे पे ये कहना चाहता हूँ कि हम सबको जो है ना हक हलाल की कमा के खानी चाहिए, ठीक है। हम प्रदेश में बैठे हुए हैं, मजदूरी करने के लिए निकले हुए हैं और पाकिस्तान में जो गरीब लोग मजदूरी कर रहे हैं, गवर्नमेंट को चाहिए कि उनका ख़ास ख्याल करें। मजदूर है, हम सऊदी अरब में मजदूरी के लिए आए, बाल बच्चे के लिए रिज़्क़ हलाल कमा रहे हैं। इधर सऊदी का गवर्नमेंट बहुत अच्छे है, हमारे साथ बहुत हेल्प कर रहे हैं। इधर हम मक्का उम्रा भी कर रहे हैं, मजदूर के साथ साथ कर रहे हैं, बहुत खुशहाल हैं जी। आज यौम मई मजदूर डे है, तो आज सऊदी अरब में भी मज़दूरों से हमने पूछा, तो यहाँ पर मज़दूरों का यही कहना था कि हम सऊदी अरब में हक हलाल की रोज़ी कमाकर अपने बीवी बच्चों और माँ बाप का पेट पाल रहे हैं। इसी में हमारी कामयाबी और इसी में हमारी खुशी है। कैमरा टीम के साथ आबिश मुँह चांद, MM5 न्यूज़, अर-रियाद, सऊदी अरब। न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त इतना ही। MM5 न्यूज़, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।